बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्नमा युरिदुल्लाह लियुज़हिबा अन्कुम रिज्सा अहलल बैत व युताहिरकुम तत्हीरा। नज़र 21 रमज़ानुल मुबारक शहादत मौला अली अलैहिस्सलाम। मौला अली अलैहिस्सलाम वो हस्ती कि जिनकी जाए विलादत खाना काबा और जाए शहादत मस्जिद है। मौला अली अलैहिस्सलाम वो हस्ती कि जिसके बारे में खुद रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मन कुंतु मौलाहा फ़हाज़ा अलियन मौलाहा। मौला अली अलैहिस्सलाम वो हस्ती कि जिनके बारे में खुद रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आना मदीनतुल इल्म व अली बाबाहा। मौला अली अलैहिस्सलाम वो हस्ती कि जिनकी तलवार से जंग बदर, जंग उहद, जंग खंदक, जंग हुनैन, जंग खैबर के अंदर हज़ारों कुफार ने वास्ले जहन्नम इख्तियार किया। मैंने कहा मैं हूँ आपसे महमूद करियान, आप देख रहे हो AMK न्यूज़। आज की वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करूंगा मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें और मेरी वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि मैं आप लोगों तक मुकम्मल हक़ाइक़ आगाही के साथ पेश कर सकूँ। नज़र काम 21 रमज़ानुल मुबारक शहादत मौला अली अलैहिस्सलाम। मौला अली अलैहिस्सलाम वो हस्ती है कि जिनकी जाए वलादत जो है वो खाना काबा है। इससे कब जिस वक़्त जनाब ईसा अलैहिस्सलाम की वलादत के वक्त जनाब मरियम अलैहिस्सलाम खाना काबा की तरफ गई तो अल्लाह पाक ने उनको ये कह के वापस भेज दिया कि ए मरियम, ये मेरा घर है, कोई बच्चा खाना नहीं। और जिस वक़्त जनाब मौला अली अलैहिस्सलाम की वलादत के वक्त जनाब फ़ातिमा बिनत असद खाना काबा की तरफ गई तो खाना काबा की दीवार शक हुई और जनाब फ़ातिमा बिनत असद खाना काबा के अंदर गई, दोबारा दीवार जुड़ गई। मौला अली अलैहिस्सलाम की विलादत खाना काबा के अंदर हुई। जनाब फ़ातिमा बिनत असद 3 दिन खाना काबा के अंदर अल्लाह पाक की मेहमान रही। 3 दिन के बाद जब वो अपने घर वापस आई तो जनाब मौला अली अलैहिस्सलाम आंखें नहीं खोल रहे थे। जिस वक्त रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जनाब फ़ातिमा बिनत असद के पास तशरीफ़ लाए तो उन्होंने कहा, भतीजा ये तुम्हारा भाई आंखें नहीं खोल रही। जनाब रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मौला अली अलैहिस्सलाम को अपने हाथों में लिया। जिस वक़्त जनाब रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और जनाब अली अलैहिस्सलाम का चेहरा एक दूसरे के आमने सामने हुए तो जनाब मौला अली अलैहिस्सलाम ने अपनी आंखें खोली और सबसे पहला दीदार जनाब रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का किया। नज़र काम जो इस्लाम की सबसे पहले दावत थी, दावत ज़ुल इशिरा, वो जनाब अबी तालिब अलैहिस्सलाम के घर में हुई। और जिस वक़्त कुफार मक्का को हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि ऐ मेरे लोगों, मैं आपकी तरफ अल्लाह का पैगाम लेके आया हूँ, अल्लाह महबूद है, अल्लाह बरहक है, अल्लाह एक है और कोई उसका शरीक नहीं। तो उस वक़्त 3 दिन तक ये दावत चलती रही, लेकिन दावत खाने वाले आते थे और दावत खा के उठ के चले जाते थे। तीसरे दिन जनाब अबी तालिब अलैहिस्सलाम ने जब उनको बिठाया और कहा कि मेरे भतीजे की बात सुनो, उस वक़्त हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब इनको इस्लाम की दावत दी तो सबसे पहले जनाब अली अलैहिस्सलाम थे कि जिन्होंने कहा कि ऐ रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं इस हक़ के रास्ते पे आपका साथ हूँ। और फिर उसके बाद हर मौका पे जनाब अली अलैहिस्सलाम ने जनाब रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का साथ दिया। जैसे काम इस्लाम की जितने भी जंगें हुई, चाहे वो जंग बदर हो, जंग उहद हो, जंग खंदक हो, जंग खैबर हो, जंग हुनैन हो, जनाब अली अलैहिस्सलाम ने जनाब रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के 10 ब-10 सबसे ज़्यादा कुफार को वास्ले जहन्नम में पहुँचाया। नज़र काम जंग उहद के मौके पर जिस वक़्त जनाब हमज़ा अलैहिस्सलाम शहीद हुए तो ये अफवाह फैला दी गई कि रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शहीद हो गए। उस वक़्त तमाम मुसलमानों ने आपका साथ छोड़ दिया। जनाब अली अलैहिस्सलाम वो वैध हस्ती थी कि जो उन्होंने आपको कुफार से अकेले दम बचाते रहे और कुफार से लड़ते रहे। नज़र काम जंग खैबर 40 दिन तक जंग रही, लेकिन जंग खैबर जो है वो मुसलमानों से ख़त्म नहीं हो रहा था। 40वें दिन जनाब मौला अली अलैहिस्सलाम तशरीफ़ लाए और उन्होंने ना सिर्फ खैबर के दर को उखाड़ फेंक दिया बल्कि खैबर की जंग में मुसलमानों ने फतह और कामयाबी हासिल की। नज़र काम हिजरत के वक्त जब रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना की तरफ जाने लगे तो उन्होंने जनाब मौला अली अलैहिस्सलाम को तन्हा अपने बिस्तर पे सुलाया और कहा कि ए अली, ये लोगों की कुछ अमानतें हैं जो उनको देनी हैं और आप ये अमानतें पहुँचा के मदीने में आके मुझसे मिलेंगे। नज़र काम
کفار اس وقت جناب رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کے قتل کے در پہ تھے۔ اس خطرناک وقت بھی جناب مولا علیہ السلام کہتے ہیں کہ اس رات جو مجھے نیند آئی اتنی سکون سے مجھے پوری زندگی نیند نہیں۔ جناب مولا علیہ السلام نے وہ جو امانتیں تھیں وہ ان کے امانت داروں کو واپس کی اور وہ مدینہ تشریف لے گئے، اور رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کا جس وقت مدینہ پہنچے تو وہاں پہ ایک کفار اور ایک مہاجر ان کو آپس میں بھائی بنایا جا رہا تھا۔ جناب رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم نے جناب علی علیہ السلام کو اپنا بھائی بنایا۔ ناظرین کرام، اس کے بعد جس وقت بھی جنگ احد ہے، جنگ خندق ہوئی، جنگ حنین ہوئی، ہر جنگ کے اندر مولا علیہ السلام نے واصل جہنم ہزاروں کفاروں کو کیا اور بس اسلام کو ہمیشہ فتح اور کامیابی دلائی۔ ناظرین کرام، مولا علیہ السلام کی جس وقت ظاہری طور پہ حکومت آئی اس وقت عثمانوں کے حالات جو تھے وہ بہت زیادہ سنگین ہو چکے تھے۔ ایک طرف تو کفار جو تھے عثمان کے قتل کا معاملہ چل رہا تھا، اور دوسری طرف عثمان جو تھے وہ ایک دوسرے کے ساتھ لڑ رہے تھے، اور اس میں معاویہ بن یزید تھے یا دوسرے مسلمان تھے، وہ آپس میں ان کی لڑائی ہوئی۔ مولا علیہ السلام کی جو بظاہر حکومت تھی اس کے اندر دو جنگیں تھیں جو اسلام میں آپس میں ہوئی تھی، ایک جنگ جمل جناب عائشہ کے ساتھ اور ایک جنگ حنین معاویہ بن سفیان کے ساتھ۔ ناظرین کرام، اس مشکل وقت کے اندر بھی مولا علی علیہ السلام نے اسلام کو بہت زیادہ پھیلایا، اور پھر ایک دن جناب مسجد میں تشریف لے گئے اور وہاں پہ آپ کو شہید کر دیا گیا۔ ناظرین کرام، مولا علیہ السلام وہ ہستی ہیں کہ جن کی جائے ولادت خانہ کعبہ کے اندر اور جائے شہادت مسجد ہے۔ یہ جو ہے کسی اور کو سعادت حاصل نہیں کہ جائے ولادت خانہ کعبہ اور جائے شہادت مسجد۔ ناظرین کرام، مولا علیہ السلام وہ ہستی ہیں کہ جن سے جناب رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کی نسل آگے چلی ہے، اور جناب علی علیہ السلام کے فرزند جناب حسن اور جناب حسین علیہ السلام کو جناب رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ یہ میری آل ہیں اور میری نسل ان سے چلے گی۔ ناظرین کرام، 21 رمضان کو جناب مولا علی علیہ السلام کو شہید کر دیا گیا۔ اس کے بعد مسلمان جو ہے وہ تتر بتر ہونا شروع ہو گئے، اور پھر خاندان رسالت پہ بے تحاشا مظالم کیے گئے۔ ناظرین کرام، اب اتنا وقت نہیں ہے کہ ان مظالم کا ذکر کیا جائے، صرف اتنا ہی کہ جناب مولا علی علیہ السلام ہی وہ ہیں کہ جن کے بارے میں خود رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا، یا علی انت قسیم النار، اے علی تو قسیم النار ہے، تو جنت اور دوزخ کو قسیم النار والجنت، آپ جنت اور دوزخ کے تقسیم کرنے والے ہیں۔ ناظرین کرام، مولا علیہ السلام وہ ہستی ہیں کہ جن کے فرزندان ارجمان جناب مولا امام حسین علیہ السلام اور مولا امام حسن علیہ السلام کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، الحسن والحسین سید شباب اہل جنت۔ جناب علی علیہ السلام وہ ہستی ہیں کہ جن کی زوجہ جناب فاطمہ بنت محمد کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، فاطمہ جنت کی عورتوں کی سردار ہیں۔ اب تک کے اتنا ہی، مزید ویڈیو کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں۔ پاکستان